औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। ये जो चैप्टर है ये थोड़ा इसमें हदीस के नंबर ज़्यादा हैं लेकिन छोटी हदीसें हैं और फ़िक्ह के बहुत ज़्यादा मसाइल नहीं हैं, लिहाजा हम इसमें क्विकली कोशिश करेंगे कि हम इस चैप्टर को तकरीबन 4 क्लासेस के अंदर फिनिश कर लें। आसान हदीसें हैं और चैप्टर जो हमारा टाइटल है वो वॉलंटरी सलाह, यानी जो हमारी फ़र्ज़ जो नमाजें हैं उसके अलावा जितनी भी एक्स्ट्रा नमाजें होंगी उनके बारे में हमारा ये चैप्टर है, जो चैप्टर ऑफ वॉलंटरी सलाह या नफली नमाज का बयान उर्दू में इस चैप्टर का नाम है। चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अच्छा, हदीस नंबर 280 को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा एक आपको रफ आइडिया देना चाहूंगी, क्योंकि आगे आगे जैसे हम इसमें जाएंगे तो थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन होने का खतरा है। कुछ वर्ड्स हम यूज़ करते हैं जो कि उससे उसको जानना ज़रूरी है। यूजुअली आप जो जब हम ये हम अहकामात देखते हैं तो उसमें हम मैंने आपको पढ़ाया था कि 5 तरह के अहकामात होते हैं। एक हलाल, फिर जो मुस्तहब होता है जिसको सुन्नत भी कहते हैं उसको जो मुस्तहब होता है सुन्नत होता है, इसके अलावा नफली भी कहते हैं। मल्टीपल इसके नेम है, ठीक है। जो थर्ड कैटेगरी है वो मुबाह की होती है, इसका मतलब है परमिसिबल, या जिस जैसे हमने एग्जांपल मैंने आपको बताई थी कि सेब खाएं या ना खाएं, दैट्स ओके, मतलब इस पे आपको सवाब नहीं मिलेगा, ये एक ऐसे काम है जो परमिसिबल है। फिर फोर्थ कैटेगरी हमारे पास थी मकरू, जो डिसलाइक थी। और जो फिफ्थ कैटेगरी थी हुक्म की, वो थी हराम। ठीक है, तो ये 5 कैटेगरीज थी। अब जब हम इबादत स्पेशली नमाज के अंदर आते हैं तो हम ये देखते हैं कि फ़र्ज़ नमाजें, वो हम सबको पता है कि हमारे पास 5 डेली फ़र्ज़ नमाजें हैं, जिसमें फजर की 2 फ़र्ज़, जोहर के 4 फ़र्ज़, असर के 4 फ़र्ज़, मगरिब के 3 फ़र्ज़ और इशा के 4 फ़र्ज़। ये जो हम मैंने आपको नंबर्स बताए हैं ये फ़र्ज़ नमाजें हैं और ये फ़र्ज़ रकात हैं, यानी जो आपकी प्राइमरीली, जो अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं कि इशा की नमाज में कितनी रकातें हैं, तो इशा प्राइमरीली सिर्फ 4 फ़र्ज़ है। यानी अगर कोई शख्स इशा की नमाज में सिर्फ 4 फ़र्ज़ पढ़ता है तो उसकी इशा की नमाज पूरी हो गई। ठीक है, सो एक तो है हमारे पास फ़र्ज़ नमाजों की रकातें। दूसरी जो नाम आपको सुनने को मिलता है वो रवातिब, यानी रवातिब या रातिबा, ये नाम सुनने को मिलता है। और ये वो नमाजें हैं बेसिकली जो आपकी 5 फ़र्ज़ नमाजों के साथ सुन्नत की नमाजें अटैच हैं, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको पढ़ा करते थे। और ये आपकी 5 जो फ़र्ज़ नमाजें हैं उनके साथ उनके आगे या पीछे ये सुन्नत के रकतें अटैच होती हैं और इनको हम जनरली रवातिब कहते हैं। ठीक है, रातिबा उसका सिंगुलर है, रवातिब उसका प्लूरल है। अब ये जो रातिबा या रवातिब है, इसके अंदर फिर आगे 2 डिवीजन है, जिसको सुन्नत मौक्कदा और सुन्नत गैर मौक्कदा कहते हैं। ठीक है, यानी ये जो आपकी नमाजें जो रिकात हैं जो फ़र्ज़ के आगे और पीछे अटैच हैं, इनको हम रवातिब कह रहे हैं। और इसमें फिर आपके पास आगे 2 टाइप्स आ जाती हैं, एक सुन्नत मौक्कदा और सुन्नत गैर मौक्कदा। सुन्नत मौक्कदा वो नमाजें हैं जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अदा की हैं। जो जो हमें पता है कि इसके ऊपर हम आगे हदीस पढ़ेंगे। जो यूजुअली हम फजर से पहले 2 सुन्नतें पढ़ते हैं, फिर जोहर से पहले 4, और कुछ हदीस में 2 भी कही गई हैं, और फिर जोहर की 4 फ़र्ज़ के बाद हम 2 पढ़ते हैं। इसके बाद असर में हम कोई 7 सुन्नत नहीं पढ़ते। मगरिब के अंदर हम मगरिब के 3 फ़र्ज़ के बाद 2 सुन्नतें पढ़ते हैं। और इशा में भी हम 4 फ़र्ज़ के बाद 2 सुन्नतें पढ़ते हैं। ठीक है, सो ये सुन्नतें मौक़दा कहलाती हैं और ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा पढ़ी। इसमें एक्सेप्शन ये है कि ट्रैवलिंग के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की जो 2 सुन्नतें हैं वो कभी नहीं छोड़ते थे, और बाकी जो है वो ट्रैवलिंग में नहीं पढ़ते थे। ठीक है, और जो गैर मौक़दा हैं वो जैसे जैसे हम हदीस में आगे जाएंगे, ये वो सुन्नतें हैं जो इन्हीं नमाजों के साथ, फ़र्ज़ नमाजों के साथ अटैच हैं, लेकिन वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी पढ़ी और कभी नहीं पढ़ी। यानी वो हमेशा परमानेंटली उनको नहीं पढ़ते थे, कभी पढ़ लेते थे कभी नहीं पढ़ते थे। जिसमें से जोहर से पहले 4 सुन्नत, यानी दो दो के जो यूनिट्स होंगे वो, और इसी तरह मगरिब की नमाज, यानी मगरिब के 3 फ़र्ज़ से पहले 2 सुन्नतें आती हैं। सो इस किस्म की, जब हम आगे हदीस में जाएंगे तो आप ये देखिएगा कि जो गैर मौक़दा है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी पढ़ी और कभी नहीं पढ़ी। अच्छा, अब ये तो हो गई जो हमारी फ़र्ज़ नमाजों के आगे या पीछे अटैच हैं, जिसमें मौक़दा और गैर मौक़दा थी। फिर जो नफिल है, नफिल की डेफिनेशन क्या है कि नफिल बेसिकली जनरल जो आपकी रकतें हैं, यानी ये किसी टाइम और किसी नमाज के साथ बाइंड नहीं है। ठीक है, सो वो नफली इबादत कहलाती है। जैसे तहज्जुद जो है उसके अंदर नफली इबादत है, वो आपकी फ़र्ज नमाजों के साथ अटैच नहीं है। ठीक है, इसी तरह अगर आप दोहा पढ़ रहे हैं या इशराक पढ़ रहे हैं तो ये आपकी, या जैसे इस्तिखारा के 2 नफिल पढ़ रहे हैं तो ये नफली नमाजें कहलाती हैं।
ٹھیک ہے، تو کیونکہ نفلی کیوں کہلاتی ہیں؟ کیونکہ یہ آپ کی فرض نمازوں کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے، یہ آپ کی جنرل، یعنی جو نفلی کا ورڈ جب یوز ہوتا ہے تو یہ ایک مور جنرل ہے، اور جب رواتب کا ورڈ یوز ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ والنٹری پریئر ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کسی آپ کی فرض نماز کے ساتھ اٹیچ ہے. سو بیسیکلی سنت اور نفل، سنتیں اور نفل یہ دونوں والنٹری پریئرز ہوتے ہیں، لیکن سنت جو ہے وہ ہم اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ سنت رواتب جو ہیں وہ آپ کی فرض نماز کے آگے اور پیچھے اس ٹائم کے، یعنی فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء کی نمازوں کے ساتھ جو ایفیلیٹڈ ہیں ان کو ہم رواتب کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ جو رینڈم رکعتیں پڑھیں گے وہ نفلی نمازیں کہلاتی ہیں، ان کو نفل بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سو یہ ایک جو کانسیپٹ ہے اس کو میں نے کلیئر کر دیا شروع میں ہی، تاکہ جیسے جیسے ہم آگے حدیثوں میں جائیں گے تو پھر آپ کو یہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ کانسیپٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، اچھا اب آ جاتے ہیں ہم حدیث نمبر 280 پہ. سو اپنے پی ڈی ایفس میں آپ دیکھیے، یہ حدیث ہے ہمارے پاس حضرت ربیہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا، مانگ لے جو کچھ مانگنا ہے. میں نے عرض کیا، میں جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کا طلبگار ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ اس کے علاوہ مزید بھی؟ میں نے عرض کیا، بس وہی مطلوب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو پھر اپنے مطلب کے حصول کے لیے کثرت سجود سے میری مدد کرو. یہ مسلم کی حدیث ہے. ٹھیک ہے، یعنی یہ صحابی جو ہیں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آفر کی، اور یہ کتنی زبردست آفر ہے کہ انہوں نے پوچھا کہ جو کچھ مانگنا چاہتے ہو مانگ لو. اور اس پہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہماری مطلب اگر نارملی میں اور آپ ہوتے تو شاید ہم کچھ اور مانگتے، یا شاید میں بھی اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتے تو ہم بھی یہی مانگتے، اگر ہم اللہ تعالیٰ ہمیں صحابی ہونے کا شرف دیتا تو ہم بھی شاید یہی مانگتے. لیکن بہرحال انہوں نے یہ کہا کہ میں جنت میں آپ کی رفاقت کا مطلب ہے آپ کا ساتھ مانگتا ہوں. اور اس کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا وہ کیا بتایا کہ انہوں نے کہا کہ کثرت سجود سے میری مدد کرو. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود سے obviously یہ چیز نہیں دے سکتے، اللہ تعالیٰ کے تھرو، مطلب اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو جنت نصیب کرنی ہے جو صحابی ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وہ بتایا کہ کثرت سجود، یعنی یہاں اس سے مراد، کیونکہ دیکھیں فرض نماز تو فرض ہے، وہ سب نہیں پڑھنی ہے. کثرت سجود سے یہاں پر جو مراد ہے وہ آپ کی نفلی نمازیں، یعنی والنٹری پریئرز ہیں، کیونکہ جو فرض کی نماز ہے وہ تو ہر ایک نے پڑھنی ہے. تو اس کی رولنگز ہم دیکھ لیتے ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ پرائیورٹی میں یاد رکھیے گا کہ سب سے پہلے جو فرض صلاح ہے وہ آپ کی پرائیورٹی نمبر 1 ہونی چاہیے. یعنی جیسے جب بچوں کو ہم نماز پڑھانا اسٹارٹ کرتے ہیں تو میں یہی پریفر کرتی ہوں کہ پیرنٹس کو کہ وہ صرف فرض جو رکعتیں ہیں وہ بچوں کو پڑھنے کے لیے کہیں، کیونکہ اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ پیرنٹس لمبی جو فل نمازیں ہیں وہ اسٹارٹ کرا دیتے ہیں، اور بچہ پہلے ہی بڑی مشکل سے آج کل کے دور میں کھڑا ہوتا ہے نماز کے لیے. تو اگر آپ اس کو عشاء میں سارے فرض اور وطر اور ساری چیزیں پڑھائیں گے، اور پھر آپ ظہر میں بھی پڑھائیں گے، اور آپ مغرب اور یوزلی عصر اور فجر تو چھوٹی ہوتی ہیں، یوزلی ظہر اور عشاء میں بچے کوئی تھوڑی سی گڑبڑ کرتے ہیں. سو شروع میں آپ ان کو صرف فرض پڑھنے کو کہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ فرض آپ کا اگر مس ہوا تو وہ گناہ کبیرہ ہے. لیکن یہ کہ اگر آپ سنتیں یا جو ایفیلیٹڈ اس کے ساتھ ہیں موجود ان کو اگر آپ اسکپ انیشیلی کر دیتے ہیں تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے obviously، کیونکہ وہ ایکسٹرا ریوارڈ کے لیے. تو پہلے آپ کی پرائیورٹی فرض جو رکعتیں ہیں وہ ہونی چاہیے. اس کے بعد ایڈڈ میں آپ سنت ایڈ کریں گے، جیسے جو ہم نے ابھی رواتب بتائی ہیں، یعنی وہ ایڈ کریں. اور پھر تھرڈ کیٹیگری میں آپ نوافل پہ جائیں گے. ٹھیک ہے، اس میں گڑبڑ کیا ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ اس پرائیورٹی کو سمجھتے نہیں ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنی فرض نمازیں مس کر رہے ہوتے ہیں اور تہجد پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، سو یہ ایک ٹریپ آف سیٹن ہے، کیونکہ شیطان کیا کرتا ہے کہ آپ کو فرائض سے ہٹا کے نفلی عبادات میں لگا دیتا ہے. تو بہت سارے لوگ آپ نے یہ دیکھا ہے، ہم بھی اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کہ جو خواتین ہیں جن کے رمضان کے روزے چھوٹے ہوئے ہوتے ہیں وہ اپنے رمضان کے روزے میک اپ نہیں کرتی، لیکن وہ عرفہ اور عاشورہ کا روزہ بہت شوق سے رکھتی ہیں، کیونکہ یہ نفلی روزے ہیں. اگر اس میں وہ اپنی انٹینشن فرض روزے کی کر لیں تو obviously فرض روزہ کور ہو جائے گا. لیکن اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ نفلی روزے بڑے شوق سے رکھتے ہیں، لیکن جو فرض ایئر آفٹر ایئر ان کے پینڈنگ ہوتے ہیں وہ اس کو پورا نہیں کرتے. اور جبکہ جو فرض اگر آپ چھوڑیں گے، یعنی روزوں کے بارے میں انشاءاللہ جب ہم اس والے چیپٹر میں آئیں گے تو اس والی جو بک آف فاسٹنگ ہے اس میں آئیں گے تو اس کو ہم ڈسکس کریں گے. لیکن اگر آپ فرض چھوڑتے ہیں تو یہ گناہ کبیرہ ہے. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ سنتیں چھوڑ دیں گے تو obviously ریوارڈ کی کمی ہوگی. لیکن ایسا نہ کریں کہ آپ نفل اور سنتوں میں بہت زیادہ انرجی لگائیں اور فرض اپنی فجر کی نماز مس کر دیں، ظہر یا عصر کی یا عشاء کی مس کر دیں، اور اس کے بجائے آپ نفلی نماز دوحہ پڑھ رہے ہیں اور آپ آگے پیچھے نفل پڑھ رہے ہیں اور سنتے پڑھ رہے ہیں. سو کوشش یہ کریں کہ اس پرائیورٹی کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں. سیکنڈ جو اس میں پوائنٹ ہمیں سمجھ آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو
वॉलंटरी सलाह है, यानी ऑब्वियसली जो फ़र्ज़ है वो तो फ़र्ज़ है ही, लेकिन जितनी ज़्यादा आप ये जो सुन्नत और नफिल की नमाज़ें हैं ये अदा करेंगे तो इससे ना सिर्फ अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल होगी, बल्कि साथ साथ जो नबी करीम से मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा हम करते हैं वो भी पूरा किया जाएगा, क्योंकि ये सुन्नतें बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई हैं। क्योंकि फ़र्ज़ नमाज तो अल्लाह ताला की तरफ से थी, बट हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज को मोर ब्यूटिफाई और मोर रिवॉर्डेबल करने के लिए इसके साथ सुन्नतें पढ़ते थे। सो लिहाजा इससे ना सिर्फ ये जो एक्स्ट्रा हम पढ़ते हैं वॉलंटरी जो सलाह है, इसको ना सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा हमें और खुशनुदी हासिल होगी, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत का दावा हम करते हैं, जिसमें लोग आशिकाने रसूल बन के और ईद मिलादुन नबी बना रहे होते हैं, और ईद मिलादुन नबी मनाने के वक्त में वो बर्थडे के केक काट रहे होते हैं और नमाज़ें छोड़ रहे होते हैं, तो ये कतई तौर पे नबी के से मोहब्बत शो करने का सही तरीका नहीं है, ये बिदअत का तरीका है। जो सही तरीका है ये कि जिस चीज़ से नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है उससे रुक जाएं, और जिस चीज़ का हुक्म दिया है उन्होंने उसको ज़्यादा से ज़्यादा करें। थर्ड पॉइंट इसके अंदर हमारे पास ये है कि जो ये एक्स्ट्रा जो स्पेशली फ़र्ज नमाजों के आगे पीछे सुन्नत की जो रकातें लगी हुई हैं, इनको पढ़ने का एक तो ऑब्वियसली एक्स्ट्रा रिवॉर्ड है, वो हम सबको पता है कि इसका सवाब है। लेकिन सेकेंडली ये होता है कि जो अगर आपकी फ़र्ज़ नमाज है उसके अंदर आपसे अगर कोई गलती हुई है, अगर आपसे कोई जो कोताही होगी है खुशू के अंदर, या कोई आपकी गुंजाइश कंसंट्रेशन आपका लैक किया है, ध्यान नहीं था नमाज में, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ी है, सो जो कमी पेशी होगी नमाज की वो जो आपकी वॉलंटरी सलाह है इससे कवर हो जाएगी। कवर होने से मुराद ये है कि जो आपकी कमी पेशियां हैं वो इंशाल्लाह इसका जो रिवॉर्ड है वो उसको कवर कर लेगा। फोर्थ हमारा पॉइंट इसमें ये है कि जो आपकी डीड्स हैं, जो हमारी नेकियां होती हैं, वो टाइम प्लेस और अपॉर्चुनिटी के हिसाब से जज की जाएंगी। अब इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब ये है कि हम मुख्तलिफ अहादीस के अंदर सुनते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी शख्स को कहा कि बेहतरीन अफजल इबादत फला चीज़ है, कभी किसी को कुछ और कहा, कहीं पर चैरिटी की बात हुई, कहीं पर रोज़े की बात हुई, कहीं पर नमाजों की तहज्जुद की बात हुई। सो अब जब इस तरह की हम हदीसें पढ़ते हैं तो उससे एक बंदा कंफ्यूज हो जाएगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तो कहा कि अफजल तरीन इबादत ये है, किसी और मौके पे कोई और ऑप्शन दी, तो ये ऐसा क्यों है? इसकी रीज़न ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर शख्स की जो कोताहियाँ या कमियां होती थी या उसके जो हालात होते थे उसके हिसाब से उसको मशवरा देते थे कि उसके हिसाब से उसकी बेस्ट इबादत क्या है। इसको मजीद समझने के लिए इस पॉइंट को जनरल लाइफ से ये समझें कि अगर दो खवातीन हैं, ये एक मैं जनरल सी एग्जांपल आपको दे रही हूँ कि दो खवातीन हैं, एक कम्प्लीटली इस्लामी घराने में पैदा हुई, उसके इर्द गिर्द कम्प्लीटली सपोर्टिव माहौल है इस्लाम को प्रैक्टिस करने का, और घर के अंदर या घर के बाहर या जहाँ वो पढ़ती है या जहाँ पर भी वो उसका इंटरेक्शन है वो कम्प्लीटली इस्लामिक माहौल है। सो ऐसी जो खातून है उनके लिए इस्लाम प्रैक्टिस करना ज़्यादा आसान है, उनके लिए ऑटोमेटिकली जो जो नेकियों का लेवल है वो हायर एक्सपेक्टेड होगा, क्योंकि उनके पास सारी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं नेकियां करने की। वर्सेस अगर कोई ऐसी खातून हम देखें जो कि आप सोचें कि किसी ख़राब घर में पैदा हुई, ख़राब घर से मुराद ये कि अगर आप सोचें कि कोई गुनाहगार माँ है कोई, या गुनाहगार बाप है, कोई गलत काम करने वाले किसी घर में वो बच्ची पैदा हुई है, अब वो जो उसने माहौल देखा है वो गुनाहों से भरा हुआ है, वो जिस एटमॉस्फेयर में रह रही है, जो लोग वो घर में आते जाते देख रही है, वो एक ख़राब और गलत माहौल है। सो ऐसे केस में उस बच्ची के लिए इस्लाम को समझना और प्रैक्टिस करना बहुत मुश्किल है। सो एक जो कम्प्लीटली इस्लामिक माहौल में बच्ची रह रही है उसके लिए जो नेकियों का रिवॉर्ड है या उसकी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं या उसके लिए जो बेस्ट इबादत होगी वो डिफरेंट होगी वर्सेस एक ऐसी औरत के लिए जो किसी ख़राब माहौल में पैदा हुई बच्ची, और वहाँ पर उसके लिए शायद 5 वक्त की नमाज़ पढ़ना ही बेस्ट इबादत हो, क्योंकि वो जिस माहौल में है वहाँ पर उसके लिए वो नमाज़ पढ़नी भी मुश्किल हो। या अगर वो उस माहौल में हिजाब भी करती है तो उसके लिए हो सकता है कि उसका हिजाब उसके लिए बेस्ट ऑप्शन हो, क्योंकि वो जिस माहौल में हो वहाँ पर ख़वातीन कपड़े सादा पहनने, ज़्यादा कपड़े पहनने की कायल ही ना हो। सो ये एक सिचुएशन आपने समझनी है, और इसीलिए कहा जाता है कि अल्लाह ताला लोगों को उनके जो उनके इर्द गिर्द का माहौल होगा या जो उनकी कैपेसिटी होगी उसके हिसाब से जज करेगा। यानी सारे जो हैं वो एक तराजू से नहीं यानी एक सर्कमस्टांसेस या एक पैरामीटर्स पे नहीं नापे जाएंगे। जो तकवा का लेवल है वो हर शख्स की जितनी कैपेसिटी होगी उसके हिसाब से नापा जाएगा, ठीक है। सो इसीलिए अगर फॉर एग्जांपल अब कहीं पर आप देखें कि कोई शख्स भूखा है, उसने 10 दिन से 5 दिन से खाना नहीं खाया, सो ऐसे केस में आपके लिए बेस्ट इबादत क्या होगी कि अगर आपकी जेब में पैसे हैं और आपकी इस्तिताअत है तो आप उसको खाना खिला दें।
یہ بیسٹ عبادت اس سچویشن کے حساب سے ہوگی. ادروائز یہ نہ ہو کہ آپ وہ جو بندہ بھوکا ہے، آپ کے پاس کیپیسٹی ہے، پیسے ہیں، لیکن آپ سوچیں گے نہیں مجھے میں تہجد پڑھوں گا تو میرے لیے بیسٹ عبادت ہے، یہ اس شخص کو کھانا کھلانا میرے لیے بیسٹ عبادت نہیں ہوگی. سو یہ چیز جج کرنا بہت ضروری ہے کہ کبھی کبھی یہ جو آپ کی والنٹری عبادات ہیں، ہم فرائض کی بات نہیں کر رہے، ہم زکوٰۃ اور نماز اور رمضان کے روزوں کی بات نہیں کر رہے، ہم نفلی یا آپ کی جو والنٹری عبادات ہیں ان کی بات کر رہے ہیں کہ یہ سچویشن کے مطابق آپ نے دیکھنی ہوگی. ٹھیک ہے نا. سو اس پوائنٹ کا مطلب یہ تھا کہ حالات، واقعات اور جگہ کے حساب سے آپ نے اس وقت دیکھنا ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ ضرورت اس وقت آپ کی اپنی ذات کو، آپ کے گھر والوں کو، یا آپ کے ارد گرد معاشرے کو کس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، اور وہ چیز آپ نے اس ٹائم پہ کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو آپ کے لیے بیسٹ نفلی عبادت کا طریقہ بنا دے گا، اس کا ریوارڈ آپ کو ملے گا. ففتھ پوائنٹ اس میں آپ کا یہ ہے کہ صرف نیت کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نیت کی ہوئی ہے لیکن سچویشن ہماری کنٹرول میں نہیں آ رہی. تو پوائنٹ یہ ہے کہ نیت تو فرسٹ اسٹیپ ہے، لیکن نیت کر کے ساتھ میں ہاتھ پاؤں مارنا بھی ضروری ہے. یعنی اگر کوئی شخص پانی میں ڈوب رہا ہے اور وہ اس کی نیت یہ ہے کہ میں بچ جاؤں، تو وہ بچنے کے لیے صرف نیت سے کام نہیں چلے گا، اس کو پانی میں ہاتھ پاؤں مار کے کوئی چیز ڈھونڈنی پڑے گی، اور کوئی چیز ڈھونڈ کے کوئی تختہ کوئی چیز اس پہ چڑھنا پڑے گا. سو لہٰذا اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ اس شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس جو صحابی تھے انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائش کی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نیت تو آبویسلی ان کو بہت پسند آئی، لیکن ساتھ میں ان کو پریکٹیکل سٹیپ بتایا کہ تم کو اپنے بہاف پہ یہ کرنا پڑے گا. یعنی وداؤٹ ایکشن، اگر صرف آپ کے دل کے اندر ایک چیز ہے تو اس سے آپ کو پھل نہیں مل جائے گا. پھل پانے کے لیے، یعنی اگر آپ کو کھانا کھانا ہے تو آپ کو اٹھ کے کچن میں جانا پڑے گا، کھانا آپ کے منہ کے اندر آ کے منو سلوا کی طرح نہیں گرے گا. ٹھیک ہو گیا. سو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پریکٹیکل سٹیپس لینا بہت ضروری ہے اپنے گول کو اچیو کرنے کے لیے، یعنی انٹینشنس اور اس کے اوپر پریکٹیکل سٹیپس. لاسٹ اس میں پوائنٹ ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر کہا کہ کثرت سجود سے میری مدد کرو. تو کثرت سجود کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف آپ سجود سہو جو ہے وہ کرنا شروع کر دیں، یا جو سجود تلاوہ ہے وہ کرنا شروع کر دیں، یا سجدہ شکر کرتے جائیں. یہ سجود کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ کیونکہ نماز کے اندر جو سب سے آپ سمجھیں کہ ایک اور حدیث ہے جس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سلیو ہے وہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اور اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ریکمینڈ کیا کہ سجدے کی حالت میں زیادہ سے زیادہ دعا کرو، کیونکہ یہ وہ ٹائم ہے جس کے اندر دعا کی قبولیت کا چانس بہت زیادہ ہے. سو لہٰذا سجدہ جو ہے وہ نماز کے اندر سب سے امپورٹنٹ، کیونکہ کمپلیٹ سبمیشن ہے، جس میں ایک جو سجدے کی حالت ہوتی ہے اس میں آپ کمپلیٹلی اپنی پیشانی زمین پہ رکھ دیتے ہیں. سو دس از دا میکسیمم فارم آف سبمیشن. لہٰذا سجود کا جو یہاں پر ذکر کیا گیا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف سجدے مارتے رہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو والنٹری صلاح ہے، یعنی نفلی نمازیں جو ہیں آپ کی، ان کے تھرو آپ یہ جنت کا حصول، یعنی آپ سمجھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے قربت مانگی تھی، اور جنت کا حصول بیسیکلی کیونکہ جنت میں جائیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت ملے گی. سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ٹپ یہ دی کہ نفلی نمازیں جو ہے وہ تم زیادہ سے زیادہ ادا کرو. ٹھیک ہے. تو اس حدیث کے اندر یہ 6 پوائنٹس ہیں. اگلی حدیث پہ ہم آ جاتے ہیں. 281 نمبر حدیث. اچھا جی، 281 نمبر حدیث ہمارے پاس عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 رکعتیں یاد ہیں. 2 رکعتیں ظہر کی نماز سے پہلے اور 2 بعد میں، اور مغرب کے بعد 2 رکعتیں گھر پر ادا فرماتے تھے. اسی طرح 2 رکعتیں عشاء کی فرض نماز کے بعد گھر پر، اور 2 رکعتیں صبح سے پہلے یعنی فجر سے پہلے. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. اور بخاری اور مسلم دونوں کی روایت میں یہ بھی ہے کہ 2 رکعتیں نماز جمعہ کی فرض نماز کے بعد گھر پر پڑھتے تھے. اور مسلم کی روایت میں یہ بھی ہے کہ صبح صادق سے پہلے صرف ہلکی سی 2 رکعتیں ادا فرمایا کرتے تھے. 281 نمبر حدیث ہمارے پاس یہ ہے. اور اس کے اندر ہمیں جو پہلا والا سیکشن ہے اس میں ظہر کی میں نے بتایا تھا آپ کو کہ راتبہ جو نماز ہیں رکعت، ان کا ذکر ہو رہا ہے. عصر کے اندر آبویسلی کوئی انہوں نے ذکر نہیں کیا، مغرب کا ہے اور عشاء کا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جمعہ کی نماز کے بعد انہوں نے بتایا ہے، اور مسلم کی جو لاسٹ والی لائن ہے اس میں جو فجر سے پہلے 2 سنت ہیں ان کا ذکر کیا گیا ہے. اب اس کے اندر جو میں نے آپ کو ورڈ سمجھایا تھا کہ راتبہ جو ہے یا روابط جو ہے اس کا ایکسپلین کیا گیا ہے. اور روابط کی ڈیفینیشن کیا تھی کہ وہ والنٹری صلاح کی رکعت جو فرض نمازوں کے ساتھ اٹیچ ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر پھر جو ابھی ذکر ہو رہا ہے جن نمبرز کا، یہ مؤکدہ کا ذکر ہو رہا ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ ریگولر پڑھتے تھے.
जो फजर से पहले दो सुन्नतें हैं वो हम सबको पता है कि वो शॉर्ट होती हैं, उनको लाइट रखना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आगे इसमें पढ़ेंगे इंशाल्लाह हदीस में, कि उसमें पहली एक रकात में सूरह काफिरून पढ़ते थे और दूसरी रकात में सूरह इखलास पढ़ते थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूजुअली इतनी छोटी सूरतें पढ़ने के आदी नहीं थे, हमें पता है कि वो लंबी किरत करते थे। लेकिन फजर की नमाज में इतनी छोटी सूरतें पढ़ने का मकसद ये है कि फजर की जो सुन्नतें हैं वो शॉर्ट रखी जाएंगी, ठीक है। और प्लस ये कि जो सुन्नतें हैं जितनी भी नमाजों के साथ अटैच हैं, ये घर पे पढ़ने का, यानी जो ये मर्दों की बात हो रही है कि अगर वो बाकी जो, क्योंकि उन्होंने फ़र्ज मस्जिद में पढ़नी होती हैं जमात के साथ, तो ये जो सुन्नत की रकातें हैं ये घर पे पढ़ना जो है वो रिकमेंडेड है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पे पढ़ा करते थे। जो चौथी चीज़ है इसके अंदर, वो इम्पोर्टेंट ये है कि इसमें अगर आपने देखा हो तो हम यूजुअली जो हम पढ़ते हैं वो हम जोहर से पहले 4 रकतें पढ़ते हैं। 4 सुन्नत, 4 फर्ज और फिर 2 सुन्नत, ठीक है। लेकिन हम ये आगे हदीस में जाएंगे तो एक ये हदीस है जिसके अंदर टोटल ये 10 बता रहे हैं। और ये हदीस यूजुअली जो आप समझें कि जो इमाम अहमद इब्ने हम्बल, यानी हम्बली, शाफी और मालिकी जो स्कूल ऑफ जुरिस्प्रूडेंस हैं, उनके हिसाब से जो सुन्नत मौक़दा हैं वो 10 हैं। 10 रिकातें हैं, यानी इस हदीस को लेके, यानी ये पीछे आप देखें जो अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है, इसके हिसाब से ये जो तीनों स्कूल ऑफ जुरिस्प्रूडेंस है वो ये कहते हैं कि ये 10 हैं। लेकिन हम अगली हदीस पे जाएंगे और उसके अंदर देखेंगे कि उस हदीस के अंदर जो नेक्स्ट हदीस है वो हमारे पास हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से है। और उस हदीस के अंदर जो हम पढ़ते हैं, यानी हम 12 पढ़ते हैं बेसिकली, जो हनफी फ़िक़्ह है उसमें 12 पढ़ते हैं, और उसकी मैं आपको फिर रूलिंग्स भी बता दूंगी कि इसमें कोई मसला नहीं है आप 10 पढ़ रहे हैं या 12, वो मैं अगली हदीस में बताती हूँ। लेकिन प्राइमरली इसके अंदर हमें जो 4 रकात के बजाय, जोहर से पहले 4 रकात के बजाय 2 रकात का जिक्र है। यानी दो अगर आपकी फजर की हैं, चार, दो पहले और दो बाद जोहर की, यानी 6 हो गई। दो मगरिब के बाद 8 हो गई, और इशा के बाद दो 10 हो गई। तो ये जो इस हदीस के हिसाब से जो हम्बली, शाफी और मालिकी स्कूल ऑफ जुरिस्प्रूडेंस हैं, फिक्र के जो स्कूल्स हैं, उसके अंदर टोटल जो सुन्नत मौक़दा हैं वो 10 बताई जाती हैं। लेकिन जो हनफी स्कूल ऑफ जुरिस्प्रूडेंस है जो हम यहाँ पर इंडिया पाकिस्तान में बचपन से हम फॉलो करते हैं, उसके अंदर 12 बताई जाती हैं। 12 क्यों बताई जाती हैं वो नेक्स्ट हदीस में, इस हदीस के अंदर और कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, ये जो नेक्स्ट हदीस है इसके अंदर 12 का जिक्र है। सो ये हदीस 282 नंबर अगर आप देखें तो इसके अंदर आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोहर की नमाज से पहले 4 रकातें कभी नहीं छोड़ी, और 2 रकातें नमाज फजर की भी नहीं छोड़ी। ये बुखारी की हदीस है, ठीक है। सो जो हनफी फिक है वो इस हदीस का एविडेंस देते हैं और वो कहते हैं कि ये जोहर से पहले 4 का जिक्र हुआ है, और जो बाकी तीनों स्कूल्स हैं वो पिछली वाली हदीस का रेफरेंस देते हैं। एनी हाउ, ये दोनों हदीसें क्योंकि बुखारी और मुस्लिम की हैं, अथेंटिक हैं, इसके अंदर कोई वीकनेस नहीं है। सो लिहाजा आप अगर दो पढ़ते हैं तो वो भी ठीक है जोहर से पहले, क्योंकि बाकी तो हम, बाकी के अंदर तो कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन जोहर से पहले अगर आप दो पढ़ते हैं सुन्नतें और दो उसके बाद पढ़ते हैं वो भी ठीक है। और अगर आप 4 पढ़ते हैं तो ये बेटर है, क्योंकि देखें जो नफली इबादत है या जो वॉलंटरी सलाह है उसमें आप जितनी ज़्यादा रिकातें अगर एक्स्ट्रा ऐड करना चाहें तो उसमें कोई ममानियत नहीं है। सो जो सुन्नत के अंदर, यानी हम रवातिबा की बात कर रहे हैं, रवातिब की बात कर रहे हैं, तो सुन्नत के अंदर हमने जोहर से पहले 4 भी आप पढ़ सकते हैं दो दो करके, और आप दो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो दो इसमें मतलब कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। अगर आप दो पढ़ें तो वो भी ठीक है, 4 पढ़ें तो वो भी ठीक है, क्योंकि इन दोनों हदीसों से हमें ये पता चलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी 4 पढ़ते थे और कभी 2 पढ़ते थे, ठीक है। सो ये चीज़ कन्फ्यूजन है कि अगर आप कभी ये हदीस सुने तो आपने ये कन्फ्यूज नहीं होना कि हम तो 4 पढ़ते हैं, लेकिन हदीस अब्दुल्ला इब्ने उमर की हदीस रज़ी अल्लाह अन्हु से तो हमें ये लग रहा है कि दो हैं। लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी दो पढ़ते थे कभी 4 पढ़ते थे, तो आप ये भी कर सकते हैं कि कभी दो पढ़ लें कभी 4 पढ़ लें। ये बिफोर जोहर की बात हो रही है, यानी 4 फर्ज से पहले की बात हो रही है। 4 फर्ज के बाद तो दो सुन्नत हमें पता ही है, उस पर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है, ठीक है। हदीस नंबर 283 पे आ जाएं। हदीस नंबर 283 हमारे पास है, वो भी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ही है। और ये रिवायत करती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवाफिल में सबसे ज़्यादा एहतमाम फजर की 2 सुन्नतों का करते थे। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है, और मुस्लिम में है कि नमाज फजर की 2 रकातें यानी सुन्नतें दुनिया व मा फीहा से बेहतर हैं। यानी ये हम सबको ऑलरेडी ये बातें पता हैं कि जो फजर की 2 सुन्नतें वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवन ट्रैवलिंग में भी नहीं छोड़ते थे, और ये बहुत हाईली एम्फेसाइज सुनना है। जैसे वितर को कहा जाता है, यानी वितर के ऊपर जब हम हदीस पे आएंगे तो मैं आपको उसको एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन जो फजर की सुन्नतें हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाइफ में कभी नहीं छोड़ी। और एक और जो नरेशन इन्होंने बताई कि मुस्लिम के अंदर है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो जो फजर से पहले की 2 सुन्नतें हैं, ये इस कदर इनकी अहमियत है या इस कदर इनका वर्च्यू है
کہ دنیا اور دنیا کے اندر جتنے خزانے جتنی بہترین چیزیں ہیں یہ ان سب سے بہتر ہے. سو آپ امیجن کریں کہ دنیا دنیا کا ساری جولری، سارا گولڈ، سارا پیسہ، ساری خوبصورتی ایک طرف، اور یہ فجر کی 2 سنتیں ایک طرف. یعنی اس کا آپ امیجن کریں کہ اس کا ریوارڈ یا اس کی امپورٹنس کتنی زیادہ ہے. سو اس لیے اس حدیث کے اندر ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو فجر کی دو، یعنی پہلے ہم نے یہ پڑھا کہ جو فجر کی 2 سنتیں وہ آپ نے شارٹ رکھنی ہے، اس کو بہت لمبا نہیں کرنا. اور اس حدیث میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ فجر کی 2 سنتیں آپ نے نہیں چھوڑنی انٹل انلیس کہ اس طرح کچھ کچھ جو ہیں فقہی جو اسکولز آف جورسپروڈنس ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ کی یہ 2 سنتیں چھوٹ جائیں، اور لیٹس ازیوم کہ آپ جیسے کوئی جماعت میں جا کے جوائن کر رہا ہے فجر کی، تو وہ بعد میں اس کو ضرور پڑھ لے سورج نکلنے کے بعد. اور اگین اگر آپ بالکل اس طرح ایج پہ اٹھے ہیں کہ سورج نکلنے والا ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ میری نماز نکل جائے گی، آنکھ ہی اس وقت کھلی ہے، تو اس کیس میں پھر آپ فرض پہلے پڑھ لیں. اور بہت سارے اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ پھر آپ، کیونکہ جو ہیبیچول ہیں جنہوں نے اپنی سنتیں نہیں چھوڑتے، وہ پھر سورج نکلنے کے 10 سے 15 منٹ کے بعد اپنی 2 سنتیں جو فجر کی اگر مس ہو گئی ہیں تو وہ پڑھ لیں. ٹھیک ہے، لیکن کوشش یہ کریں کہ آپ ٹائم الارم لگا کے پراپر ٹائم پہ اٹھیں اور اپنی 2 سنتیں پڑھیں. شارٹ پڑھنی ہے کیونکہ آپ جلدی پڑھنے سے مراد آپ نے یہ نہیں سمجھنی کہ کوئک کوئک لائک فاسٹ پڑھنا ہے، وہ نہیں. کیونکہ ہم نے شروع میں یہ پڑھا تھا کہ نماز جو ہے وہ آپ نے اطمینان سے پڑھنی ہے، جب تک آپ کی ہر بون اپنی اوریجنل پوزیشن پہ نہ آ جائے آپ نے پوسچر چینج نہیں کرنا. سو لہٰذا چھوٹی رکعتوں کا مطلب فاسٹ نہیں ہے، چھوٹی رکعتوں کا مطلب شارٹ ہے. شارٹ سے مراد یہ کہ آپ ریسائٹیشن اس میں کم رکھیں گے. ٹھیک ہے. سو یہ حدیث نمبر 283 ہمارے پاس ہو گئی. اب آ جاتے ہیں ہم حدیث نمبر 284 پہ. حدیث نمبر 284 ہمارے پاس ام المومنین حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہے. یہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے سنا ہے کہ جو شخص شب و روز میں 12 رکعت نوافل پڑھے گا، اس کے لیے ان ان کے بدلے میں جنت میں گھر تعمیر کر دیا جائے گا. یہ مسلم کی حدیث ہے. اور ایک اور روایت میں نفل کے طور پر بھی جو انہوں نے کہا ہے کہ پڑھے، تو اس سے بھی، یعنی نفل پوائنٹ آپ نے یہی کرنا ہے کہ اردو میں ٹرانسلیشن میں انہوں نے نفل کہہ دیا، لیکن یہ والنٹری کی بات ہی ہو رہی ہے، یعنی نفل اور سنت میں کنفیوز نہ کریں آپ. لیکن اس کے اندر جو امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے دیکھنا ہے کہ جو ہم نے بات کی تھی کہ سنت موقدہ کی بات ہو رہی ہے 12، تو یہ ہمیں ایک 12 کا سپورٹیو ایویڈنس اور مل جاتا ہے، جس میں بہتر میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ہم اگر ظہر کے 4 فرض سے پہلے 4 سنت پڑھتے ہیں تو وہ 4 پڑھنا بہتر ہے. بٹ اگر کوئی 2 بھی پڑھ لے تو ٹھیک ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. ترمذی کی روایت میں بھی اسی طرح ہے، اور اتنا اضافہ بھی ہے کہ 4 رکعت ظہر سے پہلے، یعنی یہ دیکھیں اب دوبارہ آ گیا، 4 رکعت ظہر سے پہلے اور 2 رکعت بعد میں، اور 2 رکعت نماز مغرب کے بعد، اور 2 رکعت عشاء کے بعد، اور 2 رکعت صبح کی نماز سے پہلے. یہ 12 پوری کرائی ہیں انہوں نے. اور ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ اپنی جو سنت موقدہ ہے یہ 12 اگر اس کو اپنی ہیبٹ بنائے گا اور اس کو ریگولر پرے کرے گا تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے گھر بنائے گا. اور پانچوں نے، یعنی احمد، ابو داؤد، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ نے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہی روایت کیا ہے کہ جس شخص نے ظہر کی پہلی 4 رکعتوں کی حفاظت کی اور 4 رکعت بعد میں باقاعدگی سے پڑھتا رہا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو آتش جہنم پر حرام کر دیا. اب یہ ایک نئی بات پتہ چلی ہے آپ کو، اور جب میں نے یہ حدیث پڑھی تھی تو مجھے بھی یہ پہلی دفعہ بات پتہ چلی تھی. اور کوشش یہ کریں کہ آج آپ کو یہ جو بات پتہ چل رہی ہے یہ آپ آگے لوگوں کو بھی بتائیں اور خود بھی اس کے اوپر اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں. اب اس میں ہمیں دیکھیں اس حدیث کے جو ڈفرینٹ سیکشنز ہیں اس میں سے ہمیں پہلے یہ تو پتہ ہے کہ ہم 12 ہی سنت موقدہ سمجھتے ہیں شروع سے، جس کے اندر فجر کی 2 سنتیں، ظہر کی 4 سنت، 4 فرض اور 2 سنت، یعنی ٹوٹل 6 سنتیں ہم ظہر کی پڑھتے ہیں، اور مغرب کی 2 سنتیں پڑھتے ہیں، اور عشاء کی 2 سنت، 4 فرض کے بعد 2 سنتیں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اس میں نئی بات ہمیں یہ پتہ چلی، اور اس کا ورچو ہمیں پتہ چل گیا کہ جس نے 12 سنت موقدہ ڈیلی اپنی فرض نمازوں کے ساتھ پڑھی ریگولر لائف روٹین میں، اور کبھی کبھی مطلب اگر مس ہو جائے تو دیٹس اوکے، لیکن جنرلی وہ لائف میں تھرو آؤٹ پڑھتا رہا تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. اور اللہ تعالیٰ امید ہے کہ اس کو جنت میں اس کی نیکیاں کام آئیں گی اور اللہ تعالیٰ رحم کرے گا اور وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. کیونکہ داخل ہوگا تو پھر آگے اوبیسلی گھر میں جا کے رہے گا. لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ لاسٹ والا پوائنٹ ہے، لاسٹ لائن کہ whoever prays regularly 4 رکعت before and 4 رکعت after ظہر. اب یہ آفٹر ظہر والی کہانی نئی آئی ہے، یہ ہمارے پاس پچھلی والی حدیثوں میں نہیں تھی. اب اس میں کیا نیا ہے کہ ہمیں یہ پتا ہے کہ ہم ظہر کی 2 رکعتیں سنت کی فرض کے بعد تو پڑھتے ہیں، 4 فرض پڑھ کے 2 سنت پڑھتے ہیں، لیکن اس میں 2 مزید رکعتوں کا ذکر ہے. اور یہ جو 2 رکعتیں ہیں یہ اکثر جب ہم فلو میں کسی کو بتاتے ہیں کہ ظہر کی نماز کتنی ہے تو ہم کہتے ہیں 4 سنت، 4 فرض، 2 سنت، 2 نفل.
ایسے بولتے ہیں ہم یوزلی. ٹھیک ہے، تو یہ جو چار آفٹر ظہر کہا گیا ہے اس میں یہ وہ دو نفل ہیں. اور حضور یہ جو دو نفل ہیں یہ بیسیکلی غیر موقدہ ہیں. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی پڑھتے تھے، ان کو نفل نہیں کہیں گے، ہم سنت غیر موقدہ کہیں گے. ٹھیک ہے، کیونکہ نفل بائی ڈیفینیشن ہم اس عبادت کو کہہ رہے ہیں جو آپ کی فرض نمازوں سے ہٹ کے ہے، یعنی جو ایکسٹرا رکعتیں آپ پڑھ رہے ہیں فرض نمازوں کے علاوہ. لیکن یہ جو دو ایکسٹرا آپ پڑھ رہے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو ظہر میں چار فرض کے بعد جو چار رکعتیں پڑھ رہا ہے، اور پہلے بھی تو ہم پڑھ ہی رہے ہیں چار رکعتیں، ٹوٹل 8 ہو گئیں. 8 نفلی ہو گئی، یعنی جو سنت کی رکعتیں، اور 4 آپ کی فرض ہیں. ظہر کی بات ہو رہی ہے ابھی، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ حرام کر دے گا. سو یہ کتنی بڑی ایک گڈ نیوز ہے، آپ سوچیں. اس کی رولنگز کو آپ یہ دیکھیں کہ ظہر کی نماز کے اندر جو والنٹری رکعات ہیں وہ 4 بھی بتائی جا رہی ہیں، کیونکہ آپ نے جو پہلی پیچھے حدیث پڑھی تھی اس میں 2 فرض سے پہلے اور 2 فرض کے بعد 4 بھی بتائی گئی ہیں. پھر 6 بھی بتائی گئی ہیں. 6 میں کیا تھا؟ 4 سنت فرض سے پہلے اور 2 سنت فرض کے بعد. اور 8 اس حدیث جو آخری لائن میں نے آپ کو بتائی اس میں 8 بتائی جا رہی ہیں، یعنی 4 سنت آپ کی 4 فرض سے پہلے اور 2 2 کر کے، دو جو 4 سنت ہیں وہ فرض کے بعد ہیں. اس میں سے 2 سنتیں موقدہ ہیں، 2 سنتیں غیر موقدہ ہیں. اور یہ جو 8 کا ذکر ہے یہ آخری والی لائن میں جو تھا حدیث کے اندر، اس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ جو شخص یہ اس کا اہتمام کرے گا اس کے اوپر جہنم کی آگ حرام کر دی جائے گی. تو یہ بہت بڑا ورچو ہے، اس کو انڈرسٹینڈ کریں. اور اگر آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے تو کوشش کریں کہ اپنی جو ظہر کی نماز ہے اس میں جب آپ 4 فرض کے بعد 2 سنت پڑھیں تو پھر 2 ایکسٹرا ایڈ کر لیں، 2 رکعت ایکسٹرا ایڈ کر لیں سنت کی. کیونکہ یہ جو 4 آپ کی یہ اور جو 4 پیچھے 8 جو ہیں یہ انشاءاللہ جہنم کی آگ کو حرام کرنے میں مددگار ثابت ہوں گی. ٹھیک ہے، اس کی کنڈیشنز ہیں وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. یہ پہلا پوائنٹ ہو گیا. سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بتا دی کہ 12 رکعتیں جو پڑھ رہا ہے سنت موقدہ کی اس کو جنت میں ایک گھر اللہ تعالیٰ گفٹ کر رہے ہیں، جنت کے اندر بنا دیں گے. تھرڈ پوائنٹ اس کے اندر ہے کہ جو 4 رکعت بفور اور آفٹر فرض ہیں، یہ ہم نے ابھی ڈسکس کر لیے، وہ اگر آپ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جہنم کی آگ آپ پہ حرام کر دے گا. اور اس کی کنڈیشن جو ہے وہ یہ ہے، یہ بات یاد رکھیے گا کہ ہم بہت سارے وظائف پڑھتے ہیں، بہت ساری چیزیں پڑھتے ہیں کہ یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا، یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت ساری ورچوز بتائیں چیزوں کے. لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے آپ نے کہ یہ ورچوز آپ کی اوور آل لائف کی کوالٹی پہ بھی ڈپینڈ کرتے ہیں. یعنی اگر کوئی خدا نخواستہ ایسا شخص ہے جو سود بھی کھا رہا ہے، جو حرام حرکتیں بھی کر رہا ہے، جو گناہ کے بہت سارے کام کر رہا ہے، لیکن ساتھ میں وہ یہ فرض نمازوں کے ساتھ سنتے پڑھ رہا ہے، تو ایسے کیس میں یعنی اس کی جو پوری لائف ہے وہ ان نمازوں، کیونکہ ہم قرآن میں یہ پڑھتے ہیں کہ بے شک نماز بے حیائی سے روکتی ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ جو آپ کا پیکج ہوتا ہے نا یہ کمپلیٹ پیکج ہوتا ہے. جب آپ کہیں پر جا کے ٹریول کرنے کا پلان بنا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر صرف آپ ٹکٹیں لے کے نہیں پہنچ جاتے، وہاں پر آپ جا کے اپنا سارا کھانا پینا، اپنا سٹے اور باقی ساری چیزوں کا انتظام کرتے ہیں. تو یہ کمپلیٹ پیکج ہوتا ہے. سو لہٰذا کبھی بھی کسی قسم کی جو اس طرح کی احادیث ہوتی ہیں ان کا بھرپور جو آپ ریوارڈ اگر گین کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایک ہولسٹک اپروچ ہوتی ہے. یعنی اس میں ایسے نہیں ہوگا کہ کوئی شخص کوئی خاتون جو ہے وہ نہ حجاب کر رہی ہیں، نہ کنشپ کو نبھا رہی ہیں، وہ شوہر کے ساتھ بھی بدتمیزی کر رہی ہیں، عجیب و غریب حرکتیں کر رہی ہیں، جھوٹ بول رہی ہیں، بیک بائٹنگ کر رہی ہیں، فراڈ کر رہی ہیں، ہر طرح کا وہ برا کام کر رہی ہیں. لیکن وہ کیونکہ 4 بفور جو ظہر کی جو فرض ہے اس سے پہلے بھی بفور بھی 4 پڑھ رہی ہیں اور بعد میں بھی 4 پڑھ رہی ہیں تو وہ کہیں کہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی. یہ کمپلیٹ پیکج ہوتا ہے. سو اس لیے یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ یہ آپ کو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارتیں دی ہیں، یا جیسے ہم مختلف پڑھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ والی جو وظیفہ ہے اگر اس کو 100 دفعہ پڑھیں گے تو تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، وہ بے شک سمندر کے جھاگ جتنے ہوں. لیکن پھر اس کے اندر ہم آپ کو ٹرم اینڈ کنڈیشن کیا بتاتے ہیں کہ یہ مائنر سینس کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ میجر سینس کے اوپر توبہ ضروری ہے. وہ صرف 100 دفعہ فلاں چیز پڑھنے سے آپ کے میجر سینس نہیں معاف ہو جائیں گے. سو لہٰذا ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں کہ جو جہنم کی آگ حرام ہونے والی چیز ہے، یا یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کے ایمان، آپ کی لائف کی، یا اور 2 نمازوں کے بیچ میں جو آپ کی حرکتیں ہیں، یعنی فجر اور ظہر کے بیچ میں آپ نے کیا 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 اور ظہر اور عصر کے بیچ میں کیا کیا، یہ ان سب چیزوں کا پیکج ہے. ٹھیک ہے کیا؟ حدیث نمبر 285 پہ آ جاتے ہیں ہم. حدیث نمبر 285 ہے آم، حضرت عبداللہ ابن عمر سے ہی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم فرمائے جس نے نماز عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھی. اسے احمد، ابو داؤد، ترمذی نے روایت کیا اور ترمذی نے اسے حسن قرار دیا اور ابن خزیمہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اب یہ بھی آپ کو نئی خبر ملی ہے. نئی خبر کس طرح ملی ہے کہ جو ابھی جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ
आपकी जो जोहर के बाद की दो सुनते हैं और उसके बाद जो दो एक्स्ट्रा हैं, वो एक नई खबर है, बहुत सारे लोगों को उसका नहीं पता होगा। सिमिलरली जोहर की सॉरी असर की नमाज के चार फर्ज से पहले चार सुन्नत गैर मौक़दा, सुन्नत गैर मौक़दा पढ़ना, उसके ऊपर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं, वो बता रहे हैं, बेसिकली प्रे कर रहे हैं, मैं अल्लाह क्योंकि वो वर्ड यूज हो रहा है, तो ये दुआ दे रहे हैं उस बंदे को कि जो भी शख्स असर की चार फर्ज से पहले चार सुन्नतें पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके ऊपर रहम करेगा। तो आप सोचें कि यहाँ पर हम अपने अम्मी अब्बू को कह रहे होते हैं कि जरा हमारे लिए दुआ कर दें, या कोई कोई नेक आपका दादा दादी है, नाना नानी है, या कोई नेक जानने वाला है, उसको आप कहते हैं कि ये मेरे लिए दुआ करना। तो जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके लिए दुआ कर रहे हैं, तो उस पॉइंट को हम कैसे छोड़ेंगे? सो बेसिकली ये गैर मौक़दा है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी पढ़ते थे और कभी नहीं पढ़ते थे। और ये एक बड़ा वर्च्यू है, यानी इसको भी कोशिश करें कि अपनी जो नमाज है उसके साथ ऐड करें कि असर के जो चार फर्ज हैं उससे पहले चार सुन्नतें जो हैं वो आप पढ़ने की आदत डालें। इसको रेगुलर नहीं नहीं पढ़ें आप, क्योंकि ये गैर मौक़दा है। ऑल्टरनेट डेज पे जैसे पढ़ लिया, कभी पढ़ लिया, कभी रेगुलर पढ़ लिया, फिर बीच में छोड़ दिया, इस तरह करके आप, लेकिन इसको ज़रूर ऐड करें, बिकॉज इसके वर्च्यू आपको समझ आ गए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स को दुआ दी है, और जिसको नबी दुआ दे दें फिर उसके लिए तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला बहुत ही आसानियाँ करेगा। ठीक है। सो 285 नंबर हदीस के बाद अब ये देखें, छोटी छोटी हदीस हैं इसलिए हम इसको क्विकली कर रहे हैं। 286 नंबर हदीस हमारे पास आ गई है अब्दुल्ला बिन मुगफ्फल रजी अल्लाह ताला अन्हो की। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मगरिब से पहले नमाज पढ़ो। ठीक है, मगरिब की अजान हो गई है, मगरिब से पहले का मतलब ये नहीं है कि असर के बाद की बात हो रही है, मगरिब से पहले नमाज पढ़ो। मगरिब से पहले नमाज पढ़ो, फिर तीसरी दफा फरमाया, ये हुक्म इस शख्स के लिए है जो पढ़ना चाहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इस अंदेशे के पेश नज़र फरमाया कि लोग इसे सुन्नत ना बना लें। ठीक है, यानी ये बुखारी की हदीस है। और उसके बाद इब्ने हिब्बान की एक रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मगरिब से पहले दो रकअतें अदा फरमाई। और मुस्लिम में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हम लोग गुरूब शम्स के बाद, यानी जब सूरज सनसेट हो जाता था, फ़र्ज नमाज से पहले दो रकअत पढ़ते थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मुलाहिज़ा फरमा रहे होते थे, ना तो आप हमें इसका हुक्म देते ना मना फरमाते। सो अब ये नई क्या चीज़ पता चली कि मगरिब के बाद जो अजान हो गई, सनसेट हो गया, और तीन फर्ज जो मगरिब के हैं उससे पहले, यानी अजान के बाद, सनसेट के बाद, और मगरिब के फर्ज से तीन फर्ज से पहले दो रकतें पढ़ी जा रही हैं। अब इसके अंदर मुस्तहब है, रिकमेंडेड है, ये आपने याद रखनी है। लेकिन अब इसमें समझ क्या आई, अगर मैं वापस पिछली स्लाइड पे जाऊं तो आप ये देखें कि जो फर्स्ट हदीस है, यानी अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हु वाली, जो है अब्दुल्ला बिन मुगफ्फल रजी अल्लाह ताला अन्हु वाली, जो ये मैं कर्सर हिलाती हूँ, ये इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं। ठीक है, ये कहलाती है हदीस कौली। कौली का मतलब कॉल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं। जो सेकंड वाली है नरेशन, ये देखें इब्ने हिब्बान वाली जिसके ऊपर कर्सर है, द प्रॉफिट प्रेड टू रकात, इसको कहते हैं हदीस फेली, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके दिखा रहे हैं। जो थर्ड है मुस्लिम की, इसमें आप ये देखें, वी यूज टू प्रे टू रकात आफ्टर सनसेट एंड प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम यूज्ड टू सी अस बट ही नीदर कमांडेड नॉर फॉरबेड अस। इसको कहते हैं हदीस तकरीरी। हदीस तकरीरी क्या है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उनकी मौजूदगी में कोई काम किया जाए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना उसको मना फरमाया हो और उसके ऊपर खामोश रहे हों, सो ये हदीस तकरीरी है। तो इस 286 के अंदर जो हदीस है, इस ये जो मगरिब की नमाज से पहले दो रकतों की बात हो रही है, ये इसमें हमें तीनों स्टांसेस मिल रहे हैं, यानी हमें हदीस कौली भी मिल रही है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही, हदीस फेली जो उन्होंने करके दिखाई, और हदीस तकरीरी जो जिसके ऊपर वो साइलेंट रहे, यानी सहाबा उनके सामने ये कर रहे थे और उन्होंने मना भी नहीं किया और उसके ऊपर साइलेंट रहे। तो ये तीनों तरीके से हमें ये हदीस जो है वो प्रूफ हो जाती है, या ये जो एक्ट है ये प्रूफ हो जाता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके भी दिखाया, उन्होंने कहा भी अगर कोई पढ़ना चाहे, और साथ में वो सहाबा क्योंकि पढ़ते थे तो उनको मना भी नहीं किया। ठीक है, लेकिन ये सुन्नत मौक़दा नहीं होगी, क्योंकि सुन्नत मौक़दा जो है वो तीन फर्ज के बाद जो दो सुन्नतें हम आफ्टर मगरिब जो तीन फर्ज के बाद पढ़ते हैं वो है। सो अगर कोई पढ़ना चाहे तो ये भी पढ़ सकता है। ठीक हो गया। सो ये मगरिब की नमाज से पहले की दो रकतें हैं, और फिर आप तीन फर्ज पढ़ेंगे और उसके बाद फिर दो सुन्नतें। हदीस नंबर 287 हमारे पास है अ, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर से पहले दो रकात हल्की पढ़ते थे, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। मैं ख्याल करती थी कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ उम्मुल किताब यानी फातिहा ही पढ़ी है,
क्वेश्चन मार्क के साथ, यानी वो अपने आप से सवाल करती थी कि क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ फातिहा ही पढ़ी है या नहीं। मतलब इतनी छोटी इतनी क्विक होती थी, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नॉर्मली नमाज बड़ी लंबी होती थी। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने आप से ही सवाल करती थी कि उनको ऐसा लगता था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि दो सुन्नतें घर पे पढ़ते थे और उसके बाद फिर दो फर्ज पढ़ने मस्जिद जाते थे, तो वो जो दो सुन्नतें होती थी फजर की, वो बड़ा क्विकली पढ़ते थे। क्विकली से अगेन मुराद ये नहीं है कि तेजी तेजी नहीं पढ़ते थे, शॉर्ट पढ़ते थे, रिसाइटेशन शॉर्ट होती थी। तो रिसाइटेशन जो है वो इतनी शॉर्ट होती थी कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सोचती थी कि पता नहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फातिहा भी पढ़ी है या नहीं। तो इससे हमें पता चलता है कि जो आपकी फजर की जो दो रकातें हैं वो एक तो इम्पोर्टेंस हमें पहले ही पता चल गई कि हाईली एम्फेसाइज सुनना है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ये दोनों सुन्नतें हैं ये दुनिया और दुनिया के अंदर जो कुछ है उससे बेहतर है। और प्लस ये कि ये जो दो सुन्नतें हैं ये शॉर्ट रखनी है, और जो मर्द हजरात हैं वो ये घर पे पढ़ते हैं, और घर पे पढ़ के उसके बाद फिर ये फर्ज नमाज के लिए मस्जिद में जाएंगे। तो इसीलिए जो फजर की नमाज होती है उसमें अजान और इकामत के बीच में गैप होता है, ठीक है, ताकि लोग घर पे ये दो सुन्नतें पढ़ लें और दो सुन्नतें पढ़ के फिर उसके बाद नमाज के लिए इकामत जो है यानी जमात के लिए मस्जिद में आ जाए। 288 नंबर हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की दो रकातों में पहली में कुल या अय्युहल काफिरून यानी सूरह काफिरून, और दूसरी में सूरह इखलास पढ़ी, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ी। मुस्लिम की हदीस है ये। और ये फिर हमें प्रूफ दे देता है कि ये जो दो सुन्नतें हैं फजर वाली ये छोटी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें रिसाइटेशन करते थे। सूरह काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरून वाली वो भी छोटी है, और कुल हुवल्लाहु अहद भी छोटी है। तो पहली रकत में ये सूरह काफिरून पढ़ते थे और दूसरी के अंदर सूरह इखलास पढ़ते थे। और ज़्यादा इसके ऊपर इन दोनों सूरतों का अगर थीम आप देखें तो ये दोनों प्राइमरीली तौहीद की पॉजिटिविटी या तौहीद की जो आप समझें उसको एम्फेसाइज करती है, और शिरक के अगेंस्ट सूरह काफरून के अंदर स्पेशली जो है वो एंड में जो है कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन। सो द पॉइंट इज दिस कि ये दोनों सूरतें तौहीद के ऊपर एम्फेसाइज करती हैं और शिर्क को निगेट करती हैं। तो ये इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे। लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है कि आप भी अपनी जो फजर की सुनते हैं उसमें यही पढ़ें। ये सुनना है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ते थे, लेकिन अगर आप कोई और सूरतें पढ़ना चाहते हैं या आपको नहीं आती, अगर नहीं आती तो आप कोई और भी पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है। हदीस नंबर 289 है हमारे पास। हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज फजर की दो रिकात सुन्नत पढ़कर फारिग होते तो अपने दाएं पहलू के बल लेट जाते। बुखारी की हदीस है ये। दाएं का मतलब है राइट साइड। तो यानी ये हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बता रही हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दो रिकतें फजर की पढ़ते थे सुन्नत, तो थोड़ी देर के लिए राइट साइड पे करवट पे लेट जाते थे। ये बुखारी की हदीस है। और ये सुन्नत है इस तरह लेटना, यानी हदीस से फेली है, क्योंकि वो बता रही हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह करते थे। अब जो मैंने अभी आपको पहले बात की कि फजर की जो नमाज अजान है और उसकी इकामत, इसके बीच में बाकी नमाज और उसकी इकामत के लिहाज से गैप होता है। इसलिए होता है ताकि लोग एक तो ये फजर की अपनी जो सुन्नतें ये भी पढ़ लें, और प्लस ये कि क्योंकि ऑब्वियसली सुबह ज़रा बेड से निकल के लोग ऑब्वियसली जो सो रहे होते हैं वो उठ के फिर जल्दी जल्दी वजू करके अपनी ये सुनते पढ़ेंगे फिर आएंगे। तो वो ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो हैं वो पहुंच जाए मस्जिद में जमात के लिए, इसलिए थोड़ा गैप रखा जाता है। और स्पेशली अगर आपने इंडो पाक में ऑब्जर्व किया हो तो हमारी जो नमाजें हैं अजान जो होती है वो नॉर्मली रमज़ान में तो बिल्कुल जैसे ही आपका फजर का टाइम होता है उस वक्त जो जिस टाइम पे हम रोज़ा बंद करते हैं उसी टाइम पे रमज़ान में अजान भी हो जाती है। लेकिन आउट ऑफ रमज़ान आपने और मैंने भी एक और किया था शुरू में, जब मुझे आहिस्ता आहिस्ता ही समझ आना शुरू हुई चीज़ें, कि जो आउट ऑफ रमज़ान है उसमें फिर हमारी फजर की नमाजें लेट होती हैं, अजान लेट होती है। यानी आपका जो अगर लेट्स अज्यूम कि आपका फजर का टाइम अगर आपके पास जो ऐप है या जो भी है जो मुख्तलिफ ये साइंटिफिक तरीकों से जो टाइम उन्होंने आपको ऐप पे दिया होता है, उस ऐप के ऊपर लेट्स अज्यूम कि अगर आपके पास टाइम 4 बजे आ रहा है, तो अगर ये 4 बजे रमज़ान में होगा तो आपने 4 बजे ही रोज़ा बंद किया होता है और साथ ही 4 बजे मौलवी साहब अजान भी दे रहे होते हैं। लेकिन अगर रमज़ान के बाहर अगर आप देखें तो आपका टाइम अगर 4 बजे है तो अजान आपकी तकरीबन 4:15 बजे से स्टार्ट होती है, और कुछ जगहों पे लेट होते होते 4:20, 4:25, 4:30, सब यूजुअली 15-20 मिनट 25 मिनट का गैप होता है ओरिजिनल फजर का टाइम स्टार्ट होने से अजान का टाइम। तो उसमें ये डिले का रीज़न भी वो यही होता है कि लोग उठ के और अपनी जो आप समझें कि वजू वगैरह करके सुन्नतें पढ़ लें, और उसके बाद फिर वो इकामत होगी और फिर वो पहुंचेंगे मस्जिद में, ताकि नींद का और वो जो सिस्टम है क्योंकि रमज़ान में तो ऑब्वियसली लोग जाग ही रहे होते हैं, सहरी कर रहे होते हैं, तो फ़ौरन नमाज पढ़ के और उसके बाद अगर कोई रेस्ट करना चाहे, किसी ने ऑफिस जाना है, तो वो जमात से नमाज पढ़ के आके थोड़ा सा रेस्ट करके और फिर उठ के अपना ऑफिस या स्कूल चला जाएगा। और जो आम टाइम है उसमें फिर
یہ جو امام ہوتے ہیں انکی کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگوں لوگوں کو بہت جلدی جلدی نہ ہو، لائک تھوڑا سا گیپ مل جائے. سو نماز اور جو یعنی اقامت ہوتی ہے اور جو اذان ہوتی ہے اس کے بیچ میں گیپ تھوڑا فجر کے ٹائم میں زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو باقی اذانیں. حدیث نمبر 290 ہمارے پاس ہے. یہ ہے جی، ہمارے پاس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص جب نماز فجر سے پہلے 2 رکعتیں پڑھ چکے تو اسے اپنے دائیں پہلو کے بل لیٹ جانا چاہیے. اس حدیث کو احمد، ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا اور ترمذی نے اسے صحیح قرار دیا ہے. اور یہ حدیث قولی ہو گئی، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. پچھلی والی جو تھی وہ فعلی تھی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرتے تھے. یہ حدیث قولی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ریکمینڈ کی ہے چیز، یعنی یہ فرض نہیں ہے. اور ابن تیمیہ رحیم اللہ جو ہیں وہ اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ پرائمریلی سنت ان لوگوں کے لیے ہے جو تہجد جنہوں نے پڑھی ہو. کیونکہ جب تہجد پڑھتے ہیں اور اس کے بعد تہجد کی ہم نے یہ آگے پڑھیں گے کہ جو لوگ وطر تہجد کے ساتھ پڑھتے ہیں تو وہ اپنی جو رات کی عبادت ہے وہ وطر سے کلوز کرتے ہیں، اور اس کے بعد ساتھ ہی فجر کی ٹائم ہو جاتا ہے، فجر کی اذان ہوتی ہے تو پھر وہ فجر کی 2 سنتیں پڑھتے ہیں. کیونکہ انہوں نے تہجد پڑھی ہوتی ہے تو تہجد کی ہلکی سی جو تھکاوٹ ہوتی ہے اور 2 سنت پڑھنے کے بعد وہ رائٹ سائڈ کی کروٹ پہ لیٹ جائیں، تو یہ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تہجد پڑھی ہوتی تھی تو یہ ان لوگوں کے لیے رائٹ سائڈ پہ لیٹنا تھوڑی دیر کے لیے سنت ہے. اور اگر کوئی شخص ڈائریکٹ فجر کے لیے اٹھا ہے، اس نے تہجد نہیں پڑھا، تو اس کے لیے پھر یہ کوئی ریکمینڈڈ سنت نہیں ہے، کیونکہ آلریڈی وہ بیڈ سے ہی اٹھا ہے اور اس نے 2 سنتیں پڑھی ہیں اور وہ بھی چھوٹی چھوٹی پڑھی ہیں، تو اس کے بعد اس کو رائٹ سائڈ پہ لیٹنا کوئی ایسی ریکمنڈیشن نہیں ہے. یہ آئیڈیلی ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ تہجد پڑھے ہوں، اور تہجد پڑھنے کے obviously ہلکی سی تھکاوٹ ہوگی تو جماعت میں جانے سے پہلے تھوڑی دیر فیو منٹس جتنا بھی ٹائم ہے آپ کی نماز اذان اور جماعت کے بیچ میں، اس کے حساب سے رائٹ کروٹ پر لیٹنا ایسے لوگوں کے لیے سنت ہے. ٹھیک ہے. حدیث نمبر 291 ہمارے پاس ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی ہے. یہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رات کی نماز 2 2 رکعت کی صورت میں پڑھی جائے، اور جب تم میں سے کسی کو صبح کے طلوع ہونے کا خدشہ اور اندیشہ لاحق ہونے لگے تو آخر میں 1 رکعت پڑھ لیے. پہلے پڑھی ہوئی اس کی ساری نماز وطر طاق بنا دی جائے گی. بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے، اور پانچوں نے یعنی احمد، ابو داؤد، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ نے بھی اس کو اسی طرح روایت کیا ہے. اور ابن حبان نے صلاۃ اللیلی مسنا مسنا دن رکعت کی صلاۃ اللیلی والنہاری مسنا مسنا دن رات کی نماز 2 2 رکعت ہے کو صحیح قرار دیا ہے. البتہ نسائی نے کہا ہے کہ یہ خطا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب اس کے اندر جو ذکر ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ پیٹرن بتایا جا رہا ہے بیسیکلی. اس کی ہم رولنگز پہ آتے ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ جو نائٹ پریئر ہے، اس حدیث کے اندر ہم پیٹرن ڈسکس کر رہے ہیں کہ 2 2 یونٹس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ جو رات کی نماز ہے وہ 2 یونٹ پڑھیں گے آپ، پھر سلام پھیریں گے، پھر 2 یونٹ پڑھیں گے، اس طرح پڑھیں گے. جو نائٹ پریئر ہے وہ 3 طرح کی ہوتی ہے بیسیکلی. ایک تو عشاء کی نماز، تو obviously آپ کی عشاء کی نماز ہے. عشاء کی نماز کے بعد آپ جو بھی پڑھیں گے اس کو نائٹ پریئر کہیں گے. یعنی عشاء کی نماز سے لے کر فجر سے کے بیچ میں جو بھی ٹائم ہے اس میں آپ جو بھی نماز پڑھیں گے وہ نائٹ پریئر کہلائے گی. اس کو قیام اللیل بھی کہتے ہیں، یعنی رات کا قیام. اس میں اگر آپ عشاء کے بعد جو وطر پڑھ رہے ہیں وہ بھی قیام اللیل کا حصہ ہے. آپ جو بھی نماز عشاء کے بعد جو بھی رکعتیں پڑھیں گے وہ قیام اللیل کہلائیں گی. اور اس کے علاوہ جو لاسٹ 1/3 آف دا نائٹ ہے اس کے اندر جب آپ پڑھتے ہیں تو اس کو تہجد کہا جاتا ہے. اس میں تھوڑی سی ڈفرینس ہے. کچھ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ تہجد وہ نماز ہے جو سو کر اٹھ کے پڑھی جائے، یعنی آپ عشاء پڑھ کے سو جائیں اور پھر اٹھ کے پھر جو پڑھیں گے آپ لاسٹ 1/3 آف نائٹ میں وہ تہجد ہے. لیکن کچھ اسکالرز میجورٹی یہ بھی کہتے ہیں کہ اس میں سونا ضروری نہیں ہے، آلدو کہ سونے سے ریوارڈ بڑھ جاتا ہے، کیونکہ جب آپ سو کے اٹھتے ہیں تو آپ اپنے بستر کو چھوڑ کے اٹھتے ہیں، اس میں نفس پہ قابو رکھنا زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے، اس لیے اس کا ثواب بڑھ جاتا ہے. لیکن بہرحال قیام اللیل ایک جنرل ٹرم ہے، اٹس لائک این امبریلا، اور اس کے نیچے پھر آپ کو سیکشنز ملتے ہیں، جیسے تہجد جو کہ لاسٹ 1/3 آف دا نائٹ ہے. اسی طرح تراوی. تراوی وہ آپ کی جب ہم آگے اس میں تراوی بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اس کی حدیثیں بھی. تراوی جو ہے وہ رمضان کے اندر جو قیام اللیل ہے جو کہ باجماعت ادا کی جائے اس کو تراوی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی جو ورڈ ہے تراوی وہ کانگریگیشنل پریئر آفرڈ آفٹر عشاء ان رمضان، یہ تراوی کہلاتی ہے. اس کی جب آگے حدیثیں آئیں گی تو ہمیشہ اس کو پڑھیں گے. تہجد اور قیام اللیل جو ہے یہ دونوں جو آپ چاہے لاسٹ 1/3 آف نائٹ میں پڑھ رہے ہیں یا آپ عشاء کے بعد وطر کی فارم میں، یعنی وطر ایک سیپریٹ چیز ہے وہ بھی ہم پڑھیں گے آگے، لیکن نارملی جتنے بھی آپ رکعتیں پڑھیں گے وہ 2 2 کے یونٹس میں، جو آپ کی رکعتیں ہوں گی وہ 2 2 کے یونٹس میں ہوں گی. اس میں وطر جو ہے وہ کیونکہ اس حدیث کے حساب سے آپ نے پڑھا کہ آپ 2 2 کر کے پڑھتے جائیں
اپنی قیام اللیل یا تہجد، اور اگر آپ کو خطرہ ہو کہ فجر کا ٹائم ہونے والا ہے تو پھر آپ ایک وطر پڑھ لیں. اور ایک وطر سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو نائٹ پریئر ہے، قیام اللیل جو ہے، وہ آڈ نمبر میں کنورٹ ہو جائے گا. تاکہ کیونکہ ہم نے یہ پیچھے بھی پڑھی ہے اور آگے بھی انشاءاللہ ہم یہ ڈیٹیل پڑھیں گے حدیثوں میں، کہ اللہ تعالیٰ کو جو وطر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود ایک ہے، تو اللہ تعالیٰ کو آڈ نمبرز پسند ہیں. وہ آگے حدیث آئے گی اس میں تو وہ پڑھیں گے. سو لہٰذا اگر آپ کو یہ ڈاؤٹ ہو کہ اب فجر ہونے والی ہے تو آپ دو دو کے جو سیٹ پڑھ رہے ہیں اس میں آخر میں ایک وطر پڑھ لیں آپ، تو آپ کا جو جتنی بھی نائٹ کی پریئر ہے وہ آڈ نمبر میں کنورٹ ہو جائے گی. سو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وطر منیمم ایک بھی پڑھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ سنت سے ہمیں تین بھی ملتا ہے، 5، 7، 9 اور 11. یہ نمبر ہمیں وطر کا آڈ نمبرز میں ملتا ہے. جو دن کی نفل ہیں وہ بھی ریکمینڈڈ ہیں 2 بائی 2 کے اس میں پڑھنا. لیکن جیسے ظہر کی جو سنت ہیں، کیونکہ والنٹری پریئر کی بات ہو رہی ہے، تو ظہر کی جو 4 سنت ہیں جو ہم 4 فرض سے پہلے پڑھتے ہیں، وہ آپ 4 فرض ایز اے یونٹ بھی پڑھ سکتے ہیں، ڈائریکٹ 4. یعنی سیکنڈ رکعت کے بعد تشہد میں بیٹھ کے پھر دوبارہ تھرڈ کے لیے کھڑے ہو جائیں اور فورتھ کے بعد سلام پھیریں. یا آپ 2 بائی 2 کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں. یعنی پہلے 2 کی نیت کر کے آپ 2 رکعت پڑھ کے سلام پھیریں، پھر 2 کی نیت کر کے 2 سنت پڑھ کے آپ سلام پھیریں، پھر آپ 4 فرض پڑھیں، پھر 2 بائی 2. اس طرح بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ آگے اور حدیث ہے جس کے اندر آپ کو یہ بھی پروف ہو جائے گا کہ 4 سنتیں اکٹھی بھی پڑھی جا سکتی ہیں دن کے ٹائم میں. لیکن جو رات کی نماز ہے اس کو آپ 2 بائی 2 کے یونٹ میں ہی پڑھیں گے. اس میں آپ 4 رکعت ڈائریکٹ اکٹھے قیام اللیل میں یا تہجد میں نہیں پڑھیں گے، آپ دو دو کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. لاسٹ پوائنٹ اس کے اندر یہ ہے کہ وطر آپ نے ریپیٹ نہیں کرنا دوبارہ رات میں. اگر آپ نے عشاء کی نماز کے ساتھ وطر چھوڑ دیے اس سوچ سے کہ میں تہجد میں اٹھوں گی تو میں تہجد کے ساتھ وطر پڑھوں گی، تو پھر آپ اس کو، اگر وہ آپ کا قضا ہو جائے تو وہ کیا، اس کا کیا کرنا ہے وہ ہم آگے پڑھیں گے. لیکن اگر آپ نے وطر عشاء کے ساتھ پڑھ لیے ہیں اور پھر آپ کی تہجد میں آنکھ کھل جاتی ہے، تو آپ تہجد کے بعد اینڈ میں دوبارہ وطر نہیں پڑھیں گے. یعنی وطر آپ کا رات میں ایک دفعہ ہی پڑھا جائے گا، 2 دفعہ نہیں پڑھنا آپ نے. اٹ ہیز ٹو بی ونس ان ایوری نائٹ. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب ہم 292 کوئکلی دیکھ لیتے ہیں. 292 ہمارے پاس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرض نماز کے بعد افضل نماز رات کی نماز ہے. اس میں ہمیں بیسیکلی صلاۃ اللیل کا ذکر کیا گیا ہے، اور تہجد کی نماز کی جو یا قیام اللیل جو ہے اس کا ہمیں ورچوز پتہ چل رہے ہیں کہ یہ فرض نماز کے بعد جو بہترین ہے. یعنی جو ہم فرض نمازیں پڑھتے ہیں اس کے بعد جو بہترین نماز ہے وہ رات کے ٹائم جو ہم آپ سمجھے عشاء کے بعد جو رمضان میں تراویح کی فارم میں ہوگی، یا نارملی قیام اللیل ہے جس میں وطر بھی آ جاتا ہے آبویسلی، اور پلس یہ کہ اگر لاسٹ 1/3 آف نائٹ میں اگر آپ تہجد پڑھ لیتے تو وہ بہترین ہے. بیکاز ہمیں پتہ ہے کہ لاسٹ 1/3 آف دا نائٹ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایز جیسے ان کو سوٹ کرتا ہے وہ فرسٹ آسمان پر آ جاتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ کوئی ہے مجھ سے جس کو کوئی چیز چاہیے، مغفرت چاہیے، کوئی چیز چاہیے، اور میں اس کو وہ دوں. سو کتنی بڑی بلیسنگ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو رب ہے ہمارا وہ ہم سے پوچھ رہا ہے، اور اس ٹائم پہ ہم پھر سو رہے ہوتے ہیں. سو جس شخص کو کوئی چیز چاہیے اور وہ تہجد نہیں پڑھ رہا، اس کا مطلب ہے اس کو وہ چیز نہیں چاہیے. کیونکہ جب جو چیز دینے والا ہے، مالک ہے، وہ آ کے خود پوچھ رہا ہے کہ کچھ چاہیے تو بتاؤ، اور اس ٹائم پہ وہ سو رہا ہے، اس کا مطلب ہے اس کو وہ چیز نہیں چاہیے. سو آپ میں سے کسی کو اگر کوئی چیز بہت زور کی چاہیے اور آپ نماز میں اپنی 5 نمازوں جو فرض نماز ہیں اس کے علاوہ تہجد نہیں پڑھ رہے، تو اس کا مطلب ہے آپ کو وہ چیز نہیں چاہیے. کیونکہ جو تہجد کی نماز ہے جو آپ کی اس ٹائم پہ اسپیشلی لاسٹ 1/3 آف نائٹ ہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ اس میں جو دعا ہے وہ بالکل تیر جیسے نشانے پہ جا کے لگتا ہے اس طرح لگتی ہے. یعنی دعا کی قبولیت میں اس میں بہت چانس ہے، انٹل انلیس کہ خدا نخواستہ جو چیز آپ مانگ رہے وہ حرام ہو یا وہ چیز آپ کے حق میں بہتر نہ ہو، تو اس کیس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر وہ روک لیتا ہے، وہ آپ کی دعا پوری نہیں ہوتی. 293 نمبر حدیث ہمارے پاس ہے. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، وطر ہر مسلمان پر حق ہے، اس کا ادا کرنا ضروری ہے. جسے 5 وطر پڑھنا پسند ہوں وہ ایسا کرے، جسے 3 پسند ہوں وہ اسی طرح کرے، اور جسے 1 وطر پڑھنا پسند ہو وہ ایسا کرے. ترمذی کے علاوہ اسے چاروں نے روایت کیا اور ابن حبان نے اسے صحیح قرار دیا، البتہ نسائی نے اسے موقوف ہونے پر ترجیح دی ہے. ٹھیک ہے. سو وطر جو ہے وہ ہائیلی ایمفسائز سننا ہے. اس کے اوپر تھوڑا سا ڈفرینس آف اوپینین ہے. جو حنفی ہیں فقہ اس کے اندر وہ واجب اس کو کہتے ہیں، لیکن یہ واجب نہیں ہے، یہ
जैसे फजर की दो सुन्नतें हैं, उसी तरह ये वितर जो है वो हाईली एम्फोसाइज सुन्ना है। और इसको जो अबू हनीफा, इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह हैं, वो वाजिब कहते हैं, लेकिन ये वाजिब नहीं है। उसका प्रूफ मुख्तलिफ जगहों से निकलता है, लेकिन इसमें एक बड़ा मशहूर जो हदीस है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एडवाइस की थी कि तीन चीज़ें तुमने लाइफ में नहीं छोड़नी, जिसके ऊपर एक वितर उनको कहा था कि वितर ना पढ़ना छोड़ना, एक दुआ की सलाह ना छोड़ना, और अयाम बीज जो हैं, जो वाइट डेज हैं, उसके रोज़े ना छोड़ना। तो क्योंकि इसमें स्कॉलर्स कहते हैं कि जो आपकी दोहा और जो वाइट डेज की फास्टिंग है, ये वॉलेंटरी इबादा है, ये फ़र्ज नहीं है, तो लिहाजा वितर को जब इनके साथ डाला गया तो दिस शोज़ कि वितर भी वॉलेंटरी इबादत है, वाजिब नहीं है। इससे हमें जो वर्ड्स यूज हुए हैं, इस ये हक है का जो वर्ड यूज हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि ऑब्लिगेशन है, बल्कि रादर ये इम्पोर्टेंस को शो कर रहा है कि ये हक है, हर मुसलमान के ऊपर हक है कि वो जैसे जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको कोई चीज़ पढ़ा रही हूँ, तो अब मेरा हक है कि आप मेरी बात सुने, लेकिन आपके ऊपर ऑब्लिगेशन नहीं है। ये इससे आपको यानी इस हक का बताने से इंपॉर्टेंस पता चल रही है कि इस लेक्चर को सुनना बड़ा इंपॉर्टेंट है। सो बेसिकली जो हक का वर्ड यूज हुआ है, इससे ऑब्लिगेशन नहीं पता चल रही, इससे इंपॉर्टेंस हाईलाइट हो रही है बेसिकली। ठीक है। सो ये वितर के बारे में है कि अगर एक पढ़ना चाहें, तीन पढ़ना चाहें, पांच पढ़ना चाहें, मैंने आपको बताया सात भी पढ़ सकते हैं, नौ भी पढ़ सकते हैं, और 11 भी सुन्नत से साबित है। सो ये डिपेंड करता है कि आप कितना रिवॉर्ड अर्न करना चाहते हैं। लास्ट हदीस हमारी आज की 294 नंबर हदीस है, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये रिवायत करते हैं कि वितर फ़र्ज़ों की तरह हतमी और लाजिम नहीं है, बल्कि सुन्नत है जिसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर फरमाया है। इसे तिरमिज़ी और निसाई ने बयान किया और हसन करार दिया, और हाकिम ने इसको सही करार दिया है। तो ये बेसिकली जो हम पीछे बात कर रहे थे उसको ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमा रहे हैं, यानी वो बात कर रहे हैं। और ये इस बात की सपोर्ट में है कि वितर जो है वो हाईली एम्फेसाइज सुन्ना है, वितर वाजिब या फ़र्ज़ नहीं। ऑल्दो के कोई जो शख्स जिंदगी भर में कभी भी वितर नहीं पड़ता, वो ऑब्वियसली ये एक आप समझें कि उसको ब्लेम वर्ती है इस बात के लिए। लेकिन इसको ये कहना कि ये फ़र्ज़ है, तो ये फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब नहीं है। जो फ़र्ज़ हैं वो आपकी इशा की नमाज के चार फ़र्ज़ हैं, और उसके बाद फिर आप जो भी पढ़ रहे हैं वो क़यामुल लैल का पार्ट है। लेकिन ये कि वितर और जो फजर की दो सुन्नत हैं वो हाईली एम्फेसाइज सुनना है। ठीक हो गया। सो आज हमने 15 हदीसें कवर की। मुझे ये टारगेट था 294 तक का करने का। कल इंशाल्लाह बाकी हम 15 करेंगे। आई थिंक 309 तक इंशाल्लाह हम कल कर लेंगे। और कल इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमारी 300 हदीसें, हम वो जो लाइन है 300 की, वो क्रॉस कर लेंगे इंशाल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से। तो तकरीबन 1350 हदीसें हैं इस किताब में, जिसमें से 300 कल इंशाल्लाह हमारी हो जाएंगी, और फिर 1050 हदीसें रह जाएंगी। तो सफ़र लंबा है, लेकिन उम्मीद है अल्लाह ताला खैर आफियत से ईमान पे और सेहत पे कायम रखे, और हमें वसाइल के ऊपर कायम रखे, हालात ऐसे रखे कि हम इसको पढ़ते रहें। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह एक दिन हम ये अपनी 1350 हदीसें कंप्लीट कर लेंगे, और ये किताब इंशाल्लाह हमारी कंप्लीट हो जाएगी। सो जो कुछ आपने पढ़ा है इसको रिवाइज कर लीजिएगा थोड़ी सी, क्योंकि हदीसें हम छोटी छोटी थी और क्विकली हुई हैं, तो हो सकता है कि थोड़ा मिक्स हो जाए। लेकिन ये कि एक दो दफ़ा इसको रिवाइज कर लीजिएगा, और फिर प्रैक्टिकली इसको अपनी डेली लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। स्पेशली मैं एज आपकी बड़ी बहन आपको ये एडवाइस करूँगी कि आप जो असर से पहले चार सुन्नत हैं, उसको ज़रूर ऐड करें ऑफ एंड ऑन। ठीक है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स के लिए दुआ की है, अल्लाह ताला की रहमत मांगी है उस शख्स के लिए। तो असर से पहले चार सुन्नत ज़रूर ऐड कर लें, और जोहर के बाद तो हम दो सुन्नत पढ़ते ही हैं, लेकिन दो और ऐड कर लें। ठीक है, तो उससे क्या होगा कि हम अल्लाह ताला से उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे ऊपर जहन्नुम की आग हराम कर दे। जैसे हमने कल जो गज़वा हिंद पढ़ी थी, उसके अंदर भी हम वही वर्च्यू ढूंढ रहे थे कि अगर शहीद हो गए तो बेहतरीन शहीदों में शामिल होंगे, और अगर गाजी बन गए तो अल्लाह ताला जहन्नुम की आग हराम कर देगा हमारे ऊपर। तो ये जो जहन्नुम की आग हराम करने वाली जो टेम्पटेशन है ना, इसको जहाँ जहाँ ये पूरी होती है, जहाँ जहाँ ये अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू हमें पैगाम पहुँचाया, उस अपॉर्चुनिटी को अवेल करें ज़रूर। क्लास अटेंड करने का शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। हम क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।